हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आपने देखा अभी कि सऊदी अरब के अंदर एक लड़के ने कत्ल किया अपने ही कज़न का, और ये बड़ा कबीला सऊदिया का, नजरान का, और खाली बड़ा नहीं, सऊदी अरब में मजबूत तरीन कबीला था। पैसे के लिहाज से अरबों डॉलर के मालिक, और जमीन जायदाद के लिहाज से बेशुमार जमीनों के मालिक। गाड़ियां लग्जरी इनके पास ढेर लगे हुए थे, सोनों के अंबार लगे हुए थे, हर चीज इनके पास शाहाना, इतनी आलीशान कि इस कबीले का मिसाल नहीं मिलती। और कजन को कत्ल किया, और वो गरीब कबीला था थोड़ा, जो उसका कजन था। अब ये लड़का ज्यादा उम्र भी नहीं थी, अभी हफ्ता पहले इसको आपने देखा कि किस तरह फांसी दे दी गई। अब ये एक मैसेज है हमारे इस मुल्क के लिए खास तौर पर कि इस 1400 साल के बाद जिस अरब को, सऊदियों को और अरबों को हम अजम के लोग ये कह कर के जी अरबी ऐसे होते हैं, वो ये करते हैं, और वो जो है ना मोहब्बत रसूल नहीं रखते, ये चीज़ें हम करते हैं, और हम बहुत बड़े अपने आप को दीनदार साबित करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा बिदअत, रसूमात, दीन से दूरी, सबसे ज़्यादा जो है अंग्रेज़ के कल्चर को फॉलो हम लोग करते हैं। और वो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले, ख़ानदान, मुल्क और ज़बान से हैं। उनके अंदर देखें कि किस तरह उस लड़के ने कत्ल किया, और उसे थोड़े ही अरसे में जब जज ने सजाए मौत, फांसी की सजा सुनाई, तो ये कबीला किस तरह, इसका कबीला सारा का सारा जमा होकर, सारे मर्द बच्चे जमा होकर आए, और उस कबीले के सामने सहरा में रोड पर उन्होंने आते साथ ही यूं खड़े हो गए, और खड़े होकर पहले अपने ये उतारे रुमाल, जो पगड़ियां होती हैं वो उनके पैरों में रख दिए, टोपियां भी उतार के रख दी, यहाँ तक के अपने जुब्बे भी उतार के रख दिए, यहाँ तक के अपने ये तोप जो लिबास है ये भी उतार के रख दिया, और फिर मिट्टी में अपने आप को यूं गले में रुमाल बांध के किल्ला लगाकर उसके साथ यूं बांध लिया कि हम आपके सामने इतनी जिल्लत, क्योंकि कानून है ना वहां, उन्हें पता था जज खरीद नहीं सकते, उन्हें पता था वकील झूठ पर पैसा लेके दलाल नहीं देगा, उन्हें पता था कि स्टेट जो है वो ऐसा फैसला नहीं करेगी जो रियाया के हक और इंसाफ के खिलाफ हो। अब वहां ऐसा कानून है। 1400 साल के बाद मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इस्लामी दिफात हैं, कानून हैं, उसमें इतनी अल्लाह ने तासीर रखी है कि एक मुल्क खाली एक कानून को किसास के लेकर बैठा है, तो उस मुल्क के अंदर जराइम किस तरह खत्म है कि आज यूरोप अमेरिका में इस तरह जराइम की कमी नहीं है जिस तरह सऊदी अरब जैसी जमीन पर है। तो अब उन्होंने एक शहजादा नमा लड़के को, खरबों डॉलर के मालिक को, जिसका कबीला शान और ठाठ वाला था, उसको कहा नहीं सजाए मौत होगी। जज ने कहा सजाए मौत है, वकील बिके नहीं, जज बिके नहीं, या तो अदालतें बिक जाती हैं या तो थाने बिक जाते हैं। शर्म का मकाम है, हम तभी तो मईशत तबाह है, हम कहाँ पहुंचे हुए हैं। पहली गाड़ी रियाज में खड़ी है, बावलपुर के नवाब ने उनको दी थी, और आज उनके पास क्या है और हमारे पास क्या है, हम तो उनके पास बकारी बन के जाते हैं। तो इसलिए आप देखिए कि उन्होंने फिर अपने आप को बांध दिया। उनके बच्चे, इसी लड़के का छोटा बच्चा, वो भी आके पांव में गिर गया कि मेरे बाप को माफ कर दो। यहां तक के पूरे सऊदी अरब की मीडिया ने, पूरे सऊदी अरब की अवाम ने, यहाँ तक के दीगर अरब मुल्कों की अवाम ने भी उसका साथ दिया कि जब रोते हुए औरतों को, मर्दों को इस तरह लेटे हुए, इस तरह अपने आप को जो है ना उनके सामने हकारत के साथ गिरते हुए, फिर उनको कहा कि ये हमारे साथ हम लाए हैं जितने सोने के बहुत बड़ा अंबार था, 7 रियालों का बहुत बड़ा अंबार था, 7 रजिस्ट्रियां थी उनकी जमीनों की, गाड़ियां लग्जरियों खड़ी कर दी कि ये सारों में से जो मर्जी आप ले लें, इस लड़के को माफ कर दें। लेकिन वो सारे के सारा जो कबीला था वो डट गया। उन्होंने कहा गरीब था, इतना इनके बराबर का नहीं था। कहा नहीं, हम किसास लेंगे जो शरीयत ने हमें, कहा दियत ले लो, कहा दियत नहीं, किसास लेंगे जो शरीयत ने हमें इख्तियार दिया है। अब आप देखिए, हुक्मरान भी चाहते थे कि माफ कर दें, क्योंकि इसलिए नहीं कि हमारा कोई करीबी ताल्लुक है। वो जो मीडिया में चला
تو ان کے رونے کو، ان کی عاجزی کو، ان کی ذلت کو، ایسے بڑے بڑی شان والے لیٹے ہوئے ہیں، اپنا کپڑے اتار کے پھینک دیے ہیں، ذلیل کر دیا اپنے آپ کو، تو ان کی وجہ سے پورا عرب جو ہے وہ پوری جتنا بھی عرب لوگ ہیں جہاں جہاں بستے ہیں، اور وہ بھی اور عجم کے لوگ بھی اس کو دیکھ کر جو لائیو دیکھ کر جو ہے روتے تھے، اور یہاں تک کہ میڈیا والے، پولیس والے، ججز، وکیل اور عوام اس پورے مارکے کو دیکھ کر رو رہے تھے، لیکن قانون ہاتھ میں لینے والا کوئی نہیں تھا کہ ہم قانون کی خلاف ورزی کریں، بے بس، کیونکہ اللہ کے قانون کے سامنے کس کی چلتی ہے۔ اب جب وہاں پر آخری دن ہوا، جج نے کہا اب تو پھانسی ہوگی، تو اس دن پھر انہوں نے آ کے اتنی معافیاں مانگی، سارا قبیلہ آ گیا، اور وہ ماں جو بچے کو آخری الوداعی 20 منٹ پہلے ملاقات کر رہی ہے، آپ اس منظر کو دیکھیں کہ ماں کس طرح لپٹ کے اس کو رو رہی ہے، اور وہ جو ہے جتنا وہاں مجمع تھا، وہاں پولیس والے تھے، وہاں جو عدالتی عملہ تھا، یا اس کے علاوہ عوام تھی، وہ بھی بلک بلک کے رو رہے ہیں، میڈیا والے بھی رو رہے ہیں کہ اس کو معاف کر دیں، سارے سفارش کر رہے ہیں، لیکن قانون مضبوط ہوتا ہے تو صرف اس کی چلتی ہے جو مظلوم ہوتا ہے، ظالم کی نہیں چلتی۔ پھر اب آپ دیکھیے کہ ظالم معافیا مانگ رہا ہے، معاف کر دو، ہمیں اس کو قتل نہ ہونے دو، پھانسی پہ نہ چڑھنے دو، لیکن جب اس کو انہوں نے کہا نہیں، اس کو ہم قصاص لیں گے، اور آخر اس کو پھانسی دے دی گئی۔ جب وہ پھانسی پہ لٹکتا ہے تو ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے، یہاں تک کہ مقتول کے ورثاء بھی رو رہے تھے، اور قاتل کے بھی رو رہے تھے، عوام بھی رو رہی تھی، اور عدالتی جتنا عملہ تھا وہ بھی رو رہا تھا، پولیس والے بھی، میڈیا بھی رو رہا تھا۔ لیکن ایک چیز ثابت کر دی کہ جب اسلام کے سب سے بڑے نظام قصاص کو کہیں نافذ کیا جاتا ہے تو پھر ملک سے قتل، غارت، دہشت گردی اور یہ خودکش حملے اور یہ لڑائیاں جھگڑے اور یہ چیزیں ختم ہوتی ہیں، ڈکیتیاں، چوریاں۔ ہمارے ملک میں روڈ پہ موبائل لیتے ہوئے جب مار دیا جائے کسی کو، اس کا قاتل نہیں پکڑا جاتا، اس کے قاتل کو پولیس مل کر، عدالتیں مل کر بری کر دیتی ہیں۔ ہمارے ملک کا جب تک عدل کا نظام مضبوط نہیں ہوگا، اس وقت تک یہ ملک نہیں ترقی کر سکتا، نہیں آگے بڑھ سکتا۔ سعودی عرب آج دنیا کا امام بنا ہوا ہے، آج دنیا کفر بھی اس کو اپنا بڑا سمجھتے ہیں۔ اللہ نے مال اتنا دیا، اللہ نے امن اتنا دیا، کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ لاکھ آپ خامیاں نکالیں، ان میں خوبیاں اللہ نے بہت رکھی ہیں، اور ہم جتنی چاہے اپنی خوبیاں بیان کریں، ہمارا اس وقت کلچر ہی خامیوں کا منبع ہے، ڈھیر ہے۔ یہ جب تک اس سے خامیاں ختم نہیں ہوں گی، ایک نظام عدل مضبوط نہیں ہوگا، اس وقت تک ملک ترقی نہیں کرے گا۔ اس لیے اپنے نظام کو توجہ دیں، جب عدل مضبوط ہوگا تو پھر اسی طرح ظالم جو ہے وہ کس طرح سامنے پست ہو کر آئے گا، اور مظلوم جو ہے طاقتور بن کے آئے گا، اور جب مظلوم کو طاقت نظر آتی ہے کہ اللہ نے مجھے کس طرح یہاں سرخرو کیا، تو اس کا آدھا غم ختم ہو جاتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔